يعني Tabanan pa tayo, Bicol, bali. World War Justice! World War Justice! World War Justice! हमारी मांगे पूरी करो! हमारी मांगे पूरी करो! हमारी सैलरी जिंदाबाद! मुलाजिम इत्तेहाद जिंदाबाद! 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 मुलाजिम इत्तेहाद जिंदाबाद! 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 इलेक्ट्रिक एम्प्लॉइज यूनियन जिंदाबाद! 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 नाज़रीन को बताते चले, ये वो मुलाजमीन है जो अपनी जानें निछावर तो करते हैं लेकिन इनका पुरसान हाल कोई नहीं। महकमे PDD पावर डेवलपमेंट डिपार्टमेंट, अक्सर बेशतर आप खबरें देखते हैं कि फलानी जगह जो लाइनमैन पोल पे चढ़ा था उसकी जान चली गई। कितने ही मुलाजमीन हैं आज तक जिन्होंने अपनी जानें निछावर की, लेकिन देखने वाली बात यह है कि जब कोई हादसा पेश आ जाता है तो इनका महकमा एक खामोश तमाशाई बना हुआ होता है। बारहा ऐसे मुलाजमीन सड़कों पे निकल आते हैं और एहतजाज करते हैं। एहतजाज तो ये करते हैं लेकिन उसके बाद नताइज कुछ नहीं। हम आपको बताते चले कि इस महीने के दौरान लगभग ऐसे 4 मुलाजमीन हैं जिन्होंने अपनी जान खोई। मौसम सरमा हो या मौसम गर्मा, तपिश जब होती है उस वक्त भी ये लोग अपने काम को अंजाम देते हैं, और अगर बर्फबारी होती हो तो ऐसे में भी इस महकमे के मुलाजमीन कहीं पे जाके पोलों पे चढ़ते हैं, और ऐसे में डिपार्टमेंट यानी इनका महकमा सोया होता है कि पावर सप्लाई भी बंद नहीं की जाती है, और उसके बाद उनका मुलाजिम पोलों पे जाके लोगों को सहूलियात बहाल करने के लिए खड़ा हो जाता है। नतीजा ये होता है कि ये शिकार हो जाता है मौत का, और इसके पीछे जो इसकी फैमिली, इसका कुंबा होता है, बाद में उससे कोई नहीं पूछता। हम आपको बताते चले कि हंदवारा यहाँ कल ही जो वाक़ा पेश आया, जो आपको याद होगा कि एक मुलाजिम कई दिन अस्पताल में ज़ेर इलाज रहा अनंतनाग का, और वह भी अपनी जान खो बैठा। उसके अलावा 2 और ऐसे हादसात रोनुमा हुए जहां अभी तक इस महीने में 4 अशखास ने अपनी जान निछावर कर दी। हसरत और हैरत की बात यह है कि डिपार्टमेंट को एक बड़ी रकम कुछ सालों पहले वागुजार की गई, और जो चीज़ें इन्हें दरकार होती है जिससे इनकी जान बच सकती है जब ये पोलों पे चढ़ते हैं, लेकिन सेफ्टी इक्विपमेंट्स भी इन्हें फराहम नहीं किए जाते। अगर कहीं किए भी जाते हैं तो वो इक्विपमेंट्स जो है काबिल कबूल नहीं। कितने ही मुलाजिमीन हैं आज तक जिन्होंने अपनी जानें निछावर की, या जो हम कह सकते हैं माजूर हो गए। हम उम्मीद करते हैं कि फौरी तौर यहाँ सरकार कुछ ऐसे इक़दाम उठाएगी जिससे इन अशखास की जान बच सकती है। नाज़रीन, आपको ये बात सुनकर हैरत होगी कि
جو ڈیلی ویجر اس محکمے میں کام کرتا ہے، جو دن رات ہماری خدمت کرتا ہے، سرکار اسے 9,300 روپے ماہانہ اجرت دیتی ہے، اور یہ جب شخص کسی حادثے کا شکار ہو جاتا ہے تو اسے جب ہسپتال لیا جاتا ہے اور وہاں اس کا پرسان حال کوئی نہیں، سرکار کی جانب سے کوئی ایسی اسکیم ان کے لیے مرتب نہیں کی گئی ہے جسے ہم ہیلتھ انشورنس کہہ سکتے ہیں، کہ جب یہ شخص حادثے کا شکار ہو تو کوئی ایسی رقم اس کو واگزار کی جائے تاکہ اس کا علاج ہو سکے۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ 9,300 روپے جو یہ اپنے کنبے پہ خرچ کرتا ہے، اس کے پیچھے کوئی پیسہ نہیں ہوتا ہے، نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اس کی موت واقع ہو جاتی ہے۔ بہرحال اگر سرکار کی نوٹس میں یہ بات لائی گئی کہ ایک انشورنس پالیسی جو ہے وہ ان کے حق میں ہو تو ان کا علاج ہو سکتا ہے، سرکار خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے اور ایک کے بعد ایک ملازم جو ہے اپنی جان کھو بیٹھتا ہے۔ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو ہمارے لائن مین سٹاف ہے، چاہے وہ ڈیلی ویجر ہے چاہے وہ لائن مین ہے، تو ان کو پراپر ٹریننگ نہیں دی جاتی ہے۔ جب بھی ان کو ڈپارٹمنٹ میں اپوائنٹ کیا جاتا ہے اس ٹائم بھی کوئی ٹریننگ نہیں دی جاتی ہے، نتیجتاً ان میں بہت ساری خامیاں رہ جاتی ہیں جن کی وجہ سے ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں۔ اب جو ہمیں کبھی کبھار 1 دن کی یا 2 دن کی ٹریننگ دی جاتی ہے، وہ بھی 8 سال 10 سال بعد، وہ بندہ جو سیکھتا ہے اپنے کولیگ سے سیکھتا ہے، اس سے زیادہ اس کو کچھ نہیں دیا جاتا ہے۔ دوسری بات، جو ہمارے سیفٹی ایکوپمنٹس ہیں، پراپر سیفٹی گیئرز ہونے چاہیے، وہ بھی ہمارے پاس اویلیبل نہیں ہوتے ہیں، جن کی وجہ سے ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں۔ جبکہ سرکار نے ہر بار ہمارے لیے اس چیز کے لیے پیسہ ریلیز کیا ہے۔ مجھے جو انفارمیشن ہے اپروکسیمیٹلی 1 سے 1.5 سال پہلے 3 کروڑ روپیہ سرکار نے ریلیز کیا ہے TNP آئٹمس کے لیے، لیکن کیا وجہ ہے، کیا صورتحال ہے، کیوں نہیں ہم تک وہ پیسہ پہنچتا ہے؟ وہ جو ہم نے اپنے آفیسر حضرات سے ریکویسٹ کری تھی، ریٹن میں بھی وربل بھی، کہ جو پیسہ آیا ہے اس کی پرچیزنگ کب ہوگی، آج تک ہمیں وہ پتہ نہیں چلا۔ اس 1.5 سال میں کیوں نہیں پرچیزنگ ہو رہی ہے، کیوں نہیں TNP آئٹمس ملازموں تک پہنچائے جاتے ہیں؟ اب ورک لوڈ زیادہ بڑھ گیا ہے اور سب جگہ گیلا ہوتا ہے، برف باری ہوتی ہے یا بارش ہوتی ہے، تو بارش میں کام کرنا بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے۔ ہمیں رات کو بھی نکلنا پڑتا ہے، دن میں بھی نکلنا پڑتا ہے، برسات میں بھی، برف باری میں بھی نکلنا پڑتا ہے، کیونکہ ہم اس شعبے سے وابستہ ہے جس میں لوگوں کی ضروریتوں کو پورا کرنا لازمی ہے۔ تو ہمیں کوئی فیسلٹیز ابھی اویلیبل نہیں ہے۔ ہمارے شوز، ربر سول شوز ہونی چاہیے، ہمارے سیفٹی بیلٹس ہونے چاہیے، ہمارے ہیلمٹس ہونے چاہیے، گلاؤز ہمارے 2 قسم کے LT اور ST ہونے چاہیے، یا پراپر یونیفارم ہونی چاہیے۔ یہ چیزیں ابھی تک ہمیں ملی نہیں ہیں۔ اگر کسی جگہ ہمیں کوئی TNP آئٹم ملتا بھی ہے، جیسے ہمیں گلاؤز ملا، وہ 1 مہینے بعد خراب ہو جاتا ہے، تو 1 مہینے کے بعد اسے اور ایشو کرنے کی ضرورت ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ ہمارے حکام سے پوچھیں کہ اگر پیسہ گورنمنٹ نے ریلیز کیا ہے تو وہ آئٹمس کیوں نہیں آج 1.5 سال تک پرچیز کیے گئے؟ جی ابھی تک میری نالج میں اس مہینے میں اپروکسیمیٹلی 4 ایکسیڈنٹس ہو چکے ہیں، جو ایک بڑگامہ میں ہوا، ایک ہندوارہ میں ہوا، ایک انگن میں ہوا، اور ریسنٹلی کل اننت ناگ میں ہوا۔ ڈپارٹمنٹ کیا ہی کر سکتی ہے؟ ہم نے ڈپارٹمنٹ سے ایک ڈیمانڈ کری تھی جو پورے ملک میں چل رہی ہے، ہیلتھ انشورنس کی، وہ ابھی تک نہیں ہوا۔ ہمارا ایک اپنا ویلفیئر چل رہا تھا جس میں ہم سارے ملازم کنٹریبیوٹ کر رہے تھے، وہ پیسہ ان کے پاس جمع ہے، نہ اس کا کوئی حساب ہے، نہ نئی پالیسی مرتب کی جا رہی ہے، اس کو اپروول نہیں ملتا ہے۔ ہم نے ریسنٹلی پرنسپل سیکرٹری صاحب سے بھی اس چیز کا ذکر کیا تھا، جموں میں میٹنگ ہوئی تھی، تو انہوں نے ایشور کیا تھا کہ یہ ساری جینون گریونس، جینون ڈیمانڈس وہ جو حل ہوں گی۔ ہمیں ایکس گریشیا ملتا ہے، ہمیں جو بھی چیزیں ملتی ہیں اس میں 2 سال 2.5 سال کا وقت کم سے کم لگتا ہے، جس میں ہماری فیملیاں روڈ پہ آ جاتی ہیں، کھانے کے لیے ہمارے پاس کوئی پیسہ نہیں رہتا ہے۔
देखिए जी 9,000 रुपये डेलीवेजर महाना 9,300 महाना कमाता है। अगर इस बंदे का एक्सीडेंट होता है, नो डाउट हमारे पास गोल्डन कार्ड है, आयुष्मान कार्ड है, उसके बावजूद भी हमारे हॉस्पिटल्स में खर्चा होता है, वो अफोर्ड नहीं कर पाता है, उसकी वजह से उन बंदों की मौत हो जाती है। अगर हमारी सरकार, हमारा डिपार्टमेंट, हमारी एडमिनिस्ट्रेशन हमें ये प्रोवाइड नहीं कर पाएगी कि सेफ्टी इक्विपमेंट्स आपको मिले, तो हमारे लिए हर एक डिवीजन स्टोर में एक ताबूत रखा जाए ताकि मरने का जो क्रियाक्रम है, सहूलियतें हैं, उसमें आसानी हो जाए। देखिए जी, मैं फिर कहना चाहता हूँ, अगर आप भी हर एक डिवीजन स्टोर में जाएंगे, आप देखिए वहाँ पर कि कितनी अवेलेबिलिटी है सेफ्टी इक्विपमेंट्स की, कितना हमें इशू किया गया है और कितना उन्होंने सीपीआर रखा है। अगर ग्लव्स या हेलमेट या उनका शूज़ ख़राब होता है, बेल्ट ख़राब होता है, वो कितने दिन बाद बदला जाता है। आपकी वसात से मैं इलेक्ट्रिकल एम्प्लॉयज़ यूनियन की तरफ से ये बावर करना चाहता हूँ कि कोई मेजर इश्यूज़ नहीं है, कि जो सेफ्टी टूल्स हैं वो भी नहीं मिल रहे हैं। रात को हम निकलते हैं, गाड़ी प्रोवाइड नहीं होती है और बेतहाशा डेलीवेजरों की मौत होती है, लाइनमैनों की मौत होती है। जो इक्विपमेंट दिए गए वो नाक़िस है, वो काबिल बर्दाश्त नहीं है। तो इस सिलसिले में आपसे, आपकी वसात से मैं गवर्नमेंट से और अपने पावर इंतज़ामिया से अपील करता हूँ कि वो सही मटीरियल हमें दस्तयाब किया है, कई बार रजू किया है, मगर कोई मुस्बत जवाब नहीं मिल रहा। बात है कि सही मानों में अगर महकमे बिजली के मुलाजमिन की ज़िंदगी बचाना चाहते हो, सही इक्विपमेंट दिए जाए, वो एक साल के बाद बदले जाए, एक साल का एक वक्त होता है, उसको बदला जाए और दूसरे इक्विपमेंट दिए जाए, जिससे कम से कम मौत की वो मौत का कुआं है वो कम हो जाए। मैं इतना कहना चाहता हूँ कि कल जो हमारा अनंतनाग में एक मुलाजिम शहीद हुआ, ऐसा हुआ कि उसको अपने इंजीनियरों ने, जो उसका एग्जीक्यूटिव इंजीनियर है, AEE है, JE है, 5,000 रुपये दिए हैं उसकी लाश फ़रोख्त करने। ये अफसोस की बात है। आप जाइए, आप देखिए, आपकी वसात से ये हम भी देखेंगे कि जो ये हमारे शहीद हो रहे हैं, इनके घरों में चूल्हा जल रहा है या नहीं, इनके घरों में क्या हो रहा है, इनको कोई नज़र मार रहा है या नहीं। बस इतना तो देखें कि ये जो किलिंग्स हो रही है, ये जो हमारे मुलाजिम शहीद हो रहे हैं, इस पे रोक लगाया जाए। हमने तो, मुझे लगता है हमने 1 साल पहले कुछ ना ये आइटम्स देखे जो भी मुझे लगता है वैलिड नहीं थे। जिसमें ग्लव्स था वो काम का नहीं था, जिसमें हेलमेट थी वो काम की नहीं थे। आपने हमारा एक वीडियो भी देखा, एक हेलमेट को हमने लात मारी, उसके टुकड़े हो गए। क्या लगाएंगे हमारे लाइनमैन वो? हाँ, अगर ये अच्छा सा मटेरियल देंगे जिसमें हमारे कम से कम 1 साल उसमें निकलना चाहिए। ग्लव्स ऐसा होना चाहिए जिसमें करंट ना आए, शूज़ ऐसे होने चाहिए जिसमें करंट ना आए, हेलमेट ऐसी होनी चाहिए जिसमें ब्रेकेज ना हो जाए, बेल्ट ऐसा होना चाहिए जो HT और LT में लग जाए, क्योंकि ये हमें ऐसा बेल्ट फराहम करते हैं जिसका वज़न इतना होता है कि हमारा लाइनमैन वो लगा नहीं सकता है। ऐसे आइटम होने चाहिए हमारे मुलाजिमों को। बस इतना आखिर में कहना चाहूँगा, ये मौतें, ये जो हमारे मुलाजिमीन दिन ब दिन शहीद हो रहे हैं, इसमें रोकथाम होनी चाहिए। या हमें ही कहो कि आप घर में बैठो, हम काम नहीं करें, क्योंकि हमारे घर वाले सुबह हमें देखते हैं, उनको पता नहीं शाम को ये वापस आएंगे या नहीं। बस इतना मैं कहना चाहूँगा।